मौर्रखा 24 जून 2022 मुताबिक 23 ज़िक़ादा 1443 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। महाराष्ट्र में गहरे सियासी बहरान के दरमियान शिवसेना के मजीद 3 मेंबरान असेंबली जुमेरात को एकनाथ शिंदे के कैंप में शामिल हो गए। शिंदे कैंप का दावा है कि फिलहाल उन्हें 37 MLAs की हिमायत हासिल है। मौजूदा हालात में सीएम उद्धव ठाकरे की पोजीशन तेजी से कमजोर होती जा रही है। एकनाथ शिंदे ग्रुप के मेंबरान असेंबली की तादाद 37 के ऊपर है, जो दल बदल मुखालिफ कानून की जद में आए बगैर पार्टी को तकसीम करने के लिए अक्सरियत जरूरी है। आजाद मेंबरान असेंबली को अगर जोड़ दें तो इस बागी ग्रुप के पास तकरीबन 42 मेंबरान की हिमायत है। महाराष्ट्र में शिवसेना के दोनों ग्रुपों के दरमियान जोर आजमाइश के दरमियान बगावत करने वाले मेंबरान असेंबली को नाअहल ठहराने के दावों की कवायद भी शुरू होने के इशारे मिल रहे हैं। दूसरी तरफ महाराष्ट्र में सियासी बहरान के हवाले से एनसीपी के सरबराह शरद पवार ने इस बात पर जोर दिया है कि पार्टी को शिवसेना का साथ नहीं छोड़ना है, उसके साथ ही बागी होने वाले एमएलए को वापस लाने के लिए शिवसेना की मदद भी करनी होगी। पवार ने कहा है कि फ्लोर टेस्ट से ही यह तय होगा कि किसके पास अक्सरियत है। उन्होंने कहा कि फिलहाल जो हालात हैं शिवसेना उसको लोगों में वाज़ेह कर देगी। असेंबली में जब फ्लोर टेस्ट होगा तब पता चल जाएगा जो हालात बने हुए हैं उन पर हम जीत हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि उद्धव ठाकरे की क़यादत में ये हुकूमत चलती रहेगी, पूरे मुल्क को मालूम हो जाएगा। रियासत के सियासी बहरान को लेकर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की जानिब से बुलाई गई मीटिंग में वज़ीर आला उद्धव ठाकरे के तई पूरी हिमायत का इजहार किया गया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ब्रिक्स ममालिक के दरमियान बाहमी ताउन से उन ममालिक के शहरियों की जिंदगियों में तब्दीलियां आएंगी और ये ताउन दुनिया को पैदा होने वाली कोविड सूरत हाल से निकालने में भी अहम किरदार अदा कर सकता है। जुमेरात को 14वीं ब्रिक्स चोटी कॉन्फ्रेंस से वर्चुअल मीडियम से खिताब करते हुए मिस्टर मोदी ने कहा कि हम ब्रिक्स के रुकन ममालिक आलमी मईशत की हुक्मरानी के बारे में बहुत यकसा ख्यालात रखते हैं। ब्रिक्स के बढ़ते हुए असर और रसूख का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि गुज़श्ता बरसों में हमने ब्रिक्स में कई इदारा जाती इस्लाहात की हैं, जिससे इस तंजीम की मानवियत में इजाफा हुआ है। उत्तर प्रदेश में रामपुर और आजमगढ़ लोकसभा नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात के लिए वोटिंग जुमेरात को सख्त सिक्योरिटी के दरमियान इख्तिताम पजीर हुई। आजमगढ़ और रामपुर पार्लियामानी हलकों के ज़िमनी इंतखाबात में 48.58% वोट डाले गए और रामपुर में बेतरतीब 41% वोट डाले गए। आजमगढ़ में 13 और रामपुर में 6 उम्मीदवार मैदान में हैं। वोटों की गिनती 26 जून को होगी। ख्याल रहे कि आज उन दोनों सीटों पर ज़िमनी इंतखाबात हुए जो आजमगढ़ के MP अखिलेश यादव और रामपुर सीट के MP आजम खान के इस्तीफे से खाली हुई थी। समाजवादी पार्टी के लिए दोनों सीटों पर अपनी गिरफ्त बरकरार रखना एक अहम चैलेंज है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर उत्तर प्रदेश के बोर्ड इम्तिहानात में लखनऊ जिले में हाई स्कूल पास करने वाले होनहार तलबा से मुलाकात की और उनसे बातचीत की। लखनऊ जिले के तमाम टॉप रैंक वाले तलबा, उनके वालिदैन और असातिज़ा को उन्होंने मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर वज़ीर आला ने बच्चों से बातचीत करते हुए कहा कि अगर आप टाइम टेबल बनाकर रूटीन पर अमल करेंगे तो न सिर्फ आपका कोर्स वक्त पर मुकम्मल होगा बल्कि आपकी सेहत भी बेहतर होगी। वज़ीर आला ने कहा कि मुकर्ररा स्कूलों के निसाब के अलावा भी आपको मुल्क और दुनिया की मौजूदा सूरत हाल से बाखबर रहना चाहिए और इसके लिए अखबार एक अच्छा जरिया है। वज़ीर आला ने बच्चों से कहा कि सवालात पूछने में कभी आप हिचकिचाहट न करें, पहले अपने जहन में मौजूद सवाल पर बहस करें, फिर भी अगर हल न मिले तो अपने असातिज़ा से पूछें। रुकन मजलिस इंतजाम तंजीमुल मकातिब मौलाना वसी हसन खां की वालिदा मरहुमा के इंतकाल पर बानी तंजीमुल मकातिब हाल में कुरान खानी और मजलिस तरहीम मुनक़िद हुई। कुरान खानी के बाद मौलाना सैयद मुनव्वर हुसैन रिजवी इंचार्ज जामिया इमामिया ने मजलिस अदा को खिताब किया और हदीस सिलसिलतुज़ ज़हब को सरनामा कलाम करार देते हुए इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की इल्मी सीरत को बयान करते हुए कहा कि इंसान की पहली दरसगाह आगोश मादर है। स्कूल और मदरसे की तालीम बाद में है, पहले माँ की तालीम है और माँ की दी तालीम से ही औलाद ताहयात मुतासिर रहती है। रामपुर लोकसभा सीट के लिए आज ज़िमनी इंतखाब हुए। दरिया असना समाजवादी पार्टी के रहनुमा आजम खान, जो रामपुर सीट से रुकन असेंबली भी हैं, ने यूपी पुलिस पर संगीन इल्जामात लगाए हैं। उन्होंने कहा कि हम पूरी रात जागे हैं जबकि समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार पार्लियामेंट के तमाम थानों में गए हैं और अगर वोट का फीसद गिरा तो इल्जाम पूरी तरह इंतजामिया पर आएगा। बीजेपी हुकूमत पर तंज करते हुए उन्होंने कहा कि हमसे बड़ा मुजरिम कौन है, इसलिए जो चाहो हमारे साथ करो। हम पर मुर्गी, बकरी, भैंस, किताब और फर्नीचर की चोरी का इल्जाम है तो हमारे शहर रामपुर को भी वैसा ही माना गया है, इसलिए जो चाहे करें, हमें तो बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। जमीयत उलमा हिंद जिला लखनऊ का एक वफ्द औकाफ के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में सुन्नी वक्फ बोर्ड के चेयरमैन जुफर फारूकी और CEO प्रोफेसर शफीक अशरफी से मिला और मुरादाबाद, बहराइच, गंजडोड़वाड़ा, बाराबंकी, सीतापुर, लखनऊ के नए व पुराने औकाफ के मसाइल
اور وقف رجسٹریشن پر ان دونوں حضرات سے تفصیلی گفتگو کی۔ چیئرمین ظفر فاروقی نے وفد کی پوری شکایات سننے کے بعد جانچ کرا کر مناسب کارروائی کا یقین دلایا۔ وفد نے مرکز اور صوبائی حکومتوں سے مطالبہ کیا کہ 29 مہینے سے سنی وقف بورڈ کے ملازمین کی تنخواہیں جو نہیں ملی ہیں اس پر فوری توجہ دی جائے اور ان کی بقایا رقم کو جلد سے جلد ادا کیا جائے۔ اتر پردیش کے رام نگری ایودھیا میں 15 جون کو سریو ندی میں رام کی پیڑی میں نہانے والے جوڑے پر حملے کے سلسلے میں پولیس نے مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی ہے۔ واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ پولیس کے مطابق رام کی پیڑی میں نہانے والے جوڑے پر حملہ کرنے پر 10 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ایودھیا کے ایس پی سٹی وجے پال سنگھ نے کہا کہ اس معاملے میں نئے گھاٹ چوکی انچارج نے خود نوٹس لیتے ہوئے بدھ کو مقدمہ درج کیا ہے۔ یہ معاملہ ایودھیا کوتوالی میں درج کیا گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق خارجہ سیکریٹری ونے موہن کواترا کی قیادت میں ایک اعلیٰ سطحی ہندوستانی وفد نے جمعرات کو سری لنکا کے وزیر اعظم وکرما سنگھے اور صدر سے ملاقات کی اور کہا کہ ہندوستان سری لنکا کو اس کے بدترین معاشی بحران سے نکالنے میں ہر ممکن مدد کے لیے تیار ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان ارندم باگچی نے ٹویٹ کیا کہ مسٹر کواترا نے بات چیت کے دوران اس بات پر زور دیا کہ ہندوستان سرمایہ کاری اور کنیکٹیویٹی کو فروغ اور اقتصادی تعلقات کو مضبوط بنا کر سری لنکا کو اس کے بدترین معاشی بحران سے جلد از جلد نکالنے میں ہر ممکن مدد کے لیے تیار ہے۔ امریکی حکومت امریکی اداروں اور امریکی حکام کے خلاف ایران کے شہید جوہری سائنسدانوں کے لواحقین کی جانب سے تہران کی ایک عدالت میں دائر کیے جانے والے کیس میں امریکہ کے خلاف فیصلہ سنایا گیا ہے۔ اس فیصلے میں تعدیبی اقدامات کے تحت امریکہ سے 4 ارب 300 ملین ڈالر کا تاوان ادا کرنے کو کہا گیا ہے۔ عدالت کے فیصلے کے مطابق 2 ارب 150 ملین ڈالر مادی و اقتصادی نقصانات کی تلافی کے لیے مد نظر رکھے گئے ہیں، جبکہ اتنی ہی رقم کا جرمانہ امریکہ پر تنبیہی اقدامات کے تحت عائد کیا گیا ہے۔ امریکہ کے خلاف اس کیس میں ایران کے 3 شہیدی جوہری سائنسدانوں کے اہل خانہ اور ایک متاثر جوہری سائنسدان جو دہشت گردانہ حملے میں زخمی ہوا ہے مدعی تھے۔ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ اور مغرب ممالک کے فوجی توسیعی منصوبے کے پس منظر میں چین کے صدر نے روس، ہندوستان، برازیل اور جنوبی افریقہ کے سرکردہ رہنماؤں کے ساتھ ورچوئل سربراہی اجلاس سے پہلے ایک تقریر میں فوجی تعلقات میں توسیع کے خلاف خبردار کیا۔ شی جن پنگ نے برکس بزنس فورم کو بتایا کہ یوکرین کا بحران ہم سب کے لیے ایک پیغام ہے کہ اب ہمیں جاگ جانا چاہیے اور خبردار کیا کہ اپنی سلامتی کے حصول کی خواہش فوجی اتحاد میں توسیع اور کسی دوسرے ممالک کی سلامتی کی بنیاد پر نہیں ہونی چاہیے۔ امریکی جریدے نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ یوکرین نے بھاری ہتھیاروں اور مزید جنگی ساز و سامان کا مطالبہ کیا ہے۔ جریدہ ہل نے مزید لکھا ہے کہ یوکرینی حکام بائیڈن حکومت کی اربوں ڈالر کی مدد کے باوجود اسے روسی فوجیوں کو یوکرین سے باہر نکالنے کے لیے کافی نہیں سمجھتے۔ اس رپورٹ کے مطابق اس وقت بعد امریکی حکام تجویز دے رہے ہیں کہ یوکرین امن کے نام پر اپنی کچھ زمینیں روس کو دے کر موجودہ دفاعی صورتحال کو ختم کرے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی حکام بھی اب مان رہے ہیں کہ مشرقی یوکرین کے دونباس علاقے میں روسی فوجیوں کو برتری حاصل ہے۔ بھارت میں بڑھتے اسلاموفوبیا کے واقعات، انسانی حقوق اور مذہبی آزادی کی خلاف ورزیوں پر امریکی کانگریس میں ایک مذمتی قرارداد جمع کرائی گئی ہے۔ پیش کی گئی قرارداد میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ بھارت کو مذہبی آزادی پر خصوصی تشویش والے ملک کا درجہ دیا جائے۔ قرارداد میں مزید کہا گیا ہے کہ بھارت میں مسلمانوں، عیسائیوں، سکھوں، دلتوں، آدیواسیوں اور دیگر مذہبی و ثقافتی اقلیتوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ امریکی کانگریس میں اسلاموفوبیا پر سماعت اب 30 جون کو ہوگی، جس میں بھارتی حکمراں جماعت بی جے پی کے رہنماؤں کی جانب سے گستاخانہ بیانات کا معاملہ بھی زیر بحث آنے کا امکان ہے۔ اودھنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com